औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। मेरा नाम है उस्मान फ़िरोज़ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन, जो अंदर कदूरत होती है ना, नफ़रत होती है, किसी के लिए जो है बुराई होती है, वो बिल आखिर बाहर आ ही जाती है और सियासत में तो ये बहुत ज़्यादा आम है। अब आज कुछ ऐसा हुआ है, बाकी सारे आपको ये बताएंगे कि इमरान खान साहब की और जो है वो परवेज़ इलाही साहब की मुलाकात हुई है, लेकिन इस मुलाकात से पहले क्या हुआ है ये आपको कोई नहीं बताएगा। एक इजलास हुआ है, शायद उसकी भी आपको बात पता लग जाए कि जनाब अरकान असम्बली से इमरान खान साहब मिले हैं। कप्तान जी ने उस मुलाकात के अंदर आज अपने दिल की बात खोल के बयान कर दी। आज जो है वो दूध का दूध और पानी का पानी हो गया। आज जो जिस खदशे का इजहार हम कर रहे थे वो बिल आखिर सामने आ गया है। उसके बाद क्या हुआ है ये भी मैं आपको बताऊंगा, और उससे पहले की क्या स्टोरी है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके साथ साथ जनाब अली जो आसिफ अली जरदारी हैं, उन्होंने अपने एक बहुत ही कार खास जो बंदा है उसको सिंध से बुला लिया है पंजाब में, ताकि वो पंजाब की सियासत जो है उसको अपने हाथ में कर सकें, और वो उनका बड़ा बाएतमाद आदमी है। कौन है वो वजीर, उसके बारे में भी आपको बताएंगे। और आज एक खुशखबरी मिली है जनाब पाकिस्तान को, खुशखबरी मिली है जनीवा में, और जनीवा में पाकिस्तान को तकरीबन $8.5 अरब की जो है वो इमदाद मिली है। उसकी यकीन दहानी कराई है ममालिक की जानिब से, क्योंकि सैलाब मुतासरीन की जो आवाज़ है वो वज़ीर आज़म ने इस वक्त उठा दी है, और वहाँ पे वज़ीर ख़ारजा भी मौजूद हैं, और मज़ीद भी क़यादत हिदान रब्बानी खार भी मौजूद हैं, और जनाब अली वज़ीर आला सिंध भी मौजूद। अब इन सब की मौजूदगी में, क्योंकि पाकिस्तान जो है वो मेज़बान भी है इसका जनीवा में, तो इस कॉन्फ्रेंस का, तो पाकिस्तान ने बड़ा ही पुरजोर किस्म का, बड़ा ऑथेंटिक किस्म का और बड़ा जिसे कहते हैं धड़ल्ले से जो है वो मुकदमा रखा है पूरी दुनिया के सामने। और उन्होंने ये मौसमियाती तब्दीलियों के हवाले से कहा है कि जनाब ये आज हम इफेक्ट हुए हैं, इससे कल को आप भी इफेक्ट हो सकते हैं। और इस बात को एक्नॉलेज करते हुए जो हमारे बरादर ममालिक हैं और दूसरी जो दुनिया के दीगर ममालिक हैं, उन्होंने भी पाकिस्तान को इमदाद दी है, और वो तकरीबन $8.5 अरब पहले दिन के 2 सेशंस के अंदर इतनी इकट्ठी हो गई है, जो एक खुशाइन बात है। अब जनाब अली आपसे वो बात करते हैं जिस बात का आपको भी इंतज़ार होगा, लेकिन बात बड़ी सच्ची है और ये होना ही था असल में। ये मैं आपको बहुत अरसे से बताता आ रहा हूँ, जब से ये इत्तेहाद बना है। हुआ क्या है ये अब आप सुने कि पंजाब में अदम एतमाद के वोट से पहले जो कप्तान जी हैं उन्होंने वजीर आला पर ही अदम एतमाद कर दिया है। बड़ी एक्सक्लूसिव स्टोरी है ये। तहरीक इंसाफ का जनाब इजलास हुआ है, और इजलास की जनाब अंदर की कहानी, जो अंदरूनी कहानी है, वो अब आपको बताने जा रहा हूँ। इमरान खान ने परवेज इलाही पर अरबों रुपए की करप्शन का इल्जाम लगा दिया है भाई। जनाब अब इजलास में गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा है कि वजीर आला पंजाब यानी परवेज इलाही की बदउनवानी के बाइस मेरी शोहरत यानी इमरान खान की शोहरत का ग्राफ नीचे गिरा है। इस इत्तेहाद की वजह से इमरान खान का जो दिन ब दिन है वो ग्राफ नीचे आ रहा है, और उन्होंने कहा है कि बस अब मजीद बर्दाश्त नहीं कर सकता। तमाम अरकान वजीर आला को एतमाद का वोट लेने पर मजबूर करें, जिसके बाद असम्बली को तहलील किया जाएगा। अब आपने बात की गहराई देखनी है कि अब इस तरफ से जोर डाला जाएगा। अब वहां पे लाजवाब क्या किया इमरान खान को, उनके वहां पे हाजिर वुजरा ने, उन्होंने क्या कहा कि जनाब हमारे ते कप्तान जी 15 तो 20 अरकान वो तो वोट देने को तैयार नहीं है उनको। तो इमरान खान ने उसके ऊपर प्लान बी का जिक्र करते हुए कहा कि भाई फिर इस्तीफे लो, इनसे मुतालबा किया इस्तीफों का। अब इसके ऊपर कप्तान जी को एक और बहुत बड़ा शौक मिला, और वो शौक क्या था कि जनाब उनके वहां हाजिर मेंबरान ने कहा कि मेंबरान बहुत सारे ऐसे हैं जो इस्तीफा देने नहीं चाहते। अब ये सुनकर इमरान खान का पारा जनाब फुल टाइम हाई हो गया, और पार्टी के सीनियर लीडरशिप का इजलास फौरी तौर पर तलब करने की उन्होंने हिदायत कर दी कि बाकी सारा कुछ छाड़ दो भाई, मेरा तो प्लान ए भी चौपट तो बी भी चौपट। और उधर से उन्होंने जितना गुस्सा था वो भी निकाल दिया वजीर आला पे। दूसरी जानिब अब जब वजीर आला साहब को और काफली के अरकान को ये बात पता लगी तो वो भी सीख पाओगे, गुस्से में पीले लाल नीले और पता नहीं क्या क्या हो गए। और उन्होंने जनाब अब उसके जवाब में उन्होंने भी कच्चे खड्डे खोलने शुरू कर दिया। उन्होंने कहा जनाब हमसे जो साहब मांग रहे हैं हमारा मुंह ना खुलवाएं। पहले बुशरा बीबी मलक रियाज की जानिब से लाहौर में
جو ماسٹر پلان کے اربوں خربوں کا جو گھپلا ہوا ہے اس کا حساب دیں. یہ جو روڈا والا سلسلہ ہے نا اس کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. کاف لیگ کے ارکان نے اب تقاضا کر دیا ہے جناب کہ ہمارا حساب لینے والے پہلے اپنے وزیر میاں اسلم اقبال سے 200 ہاؤسنگ سوسائٹیز کا حساب لیں. فرخ حبیب سے اربوں کی لوٹ مار، شیخ رشید سے راولپنڈی کے اربوں کے گھپلے، فواد چودھری سے جیلم میں اربوں کی لوٹ مار کا حساب لیں. اور جناب عالی پورا کھاتا جو ہے وہ عوام کے سامنے رکھا جائے. اب یہ بات ایسے ختم نہیں ہونی یہاں پہ. تو جناب عالی دونوں طرف سے نفرت کا انبار جو ہے نا وہ ایک دوسرے کے سامنے آ گیا ہے، ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ گئے ہیں دونوں. اور اس مخالفت میں اب دونوں ایک دوسرے کو دل کی بڑاس نکال رہے ہیں، ایک دوسرے پر الزامات کے چارجز لگا رہے ہیں. ایک الزام لگاتا ہے تو اس کے اوپر دوسرا، کیونکہ دیکھیں نا اب آپ کو پہلے بھی بتایا تھا اور یہ بتاتا آ رہا ہوں میں ابھی تک کہ صاف چلی شفاف چلی والا حساب کوئی نہیں ہے. جس کا جو دا لگا ہے بھائی اس نے لگایا ہے. جو اتنے پیسے خرچ کر کے جناب ٹکٹ لے کے پارٹی فنڈز دے کر آتا ہے نا وہ کوئی نہ کہیں چونا جو ہے نا وہ لگاتا ہے جناب. ایسا نہیں ہے یہ کرپشن فری پاکستان، کرپشن فری پاکستان کی جو دونوں بجا رہے ہیں ایسی کوئی بات نہیں. تو جناب وہی ہوا. اور ظاہر ہے جناب کہ پاکستان مسلم لیگ کاف ایک علیحدہ جماعت ہے جس کا معاملہ ہی الگ ہے. ان کا مسئلہ اقتدار ہے اور عمران خان صاحب کا بھی مسئلہ اقتدار ہے. تو جب ایک جگہ پہ بیٹھیں گے تو پھر ایک جگہ بیٹھ کے اس طرح کی باتیں تو ہوں گی. اور ماضی میں دیکھ لیں کہ پرویز الہی صاحب نے پہلے تو زمان پارک نہیں گئے، وہ اسلام آباد چلے گئے ہم ملاقات کے لیے، اس کے بعد وہاں سے نکلے اور عمران خان صاحب کے بارہا فون کرنے کے اوپر بھی انہوں نے زمان پارک کا پھیرا نہیں لگایا. پھر اس جگہ پہ سیاسی دباؤ ڈال کے انہوں نے اپنی سیٹیں پوری ایڈجسٹمنٹ کروانے کی کوشش کی اور اس کے بعد جناب عالی انہوں نے اسمبلیاں توڑنے سے انکار کر دیا. انہوں نے کہا بھائی میں نہیں توڑتا اسمبلی، میں تو گورنر دی گل ہی نہیں مانتا. یعنی کہ ابھی تک تحریک انصاف یعنی کپتان جی کی کوئی بھی بات نہیں مانی گی. تو اب کپتان جی کو وٹ چڑھا جناب کہ جناب اندر جو کچھ رکھا ہوا تھا جس کی وجہ سے وہ پہلے اتحاد سے پہلے ڈاکو کہتے تھے، اب وہ ڈاکو والی معاملہ جو ہے وہ دوبارہ نکلنے لگ گیا. تو یہ اتحاد جو ہے وہ چلنے والا ہے ہی نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ دونوں اقتدار چاہتے ہیں اور ایک چیز چاہنے والے دو بندے جو ہیں وہ ایک ساتھ نہیں رہ سکتے. لیکن سیاست میں جناب عالی کوئی بات حتمی نہیں ہوتی. اس لیے جناب اب وزیر اعلیٰ پنجاب سے ہیں، انہوں نے جب یہ ساری باتیں دیکھی تو انہوں نے کہا بھائی اس کا تو کوئی تدارک کرنا پڑے گا ورنہ سیاسی معاملات خراب ہو سکتے ہیں دونوں میں، اور پنجاب کی سیٹ جو ہے اس کو تو رکھنا ہے اپنے پاس، تو پھر کیا کریں. تو انہوں نے کیا کیا، انہوں نے گاڑی کا جو سٹیئرنگ ہے وہ موڑ لیا زمان پارک کی طرف. اور پھر زمان پارک میں جو ہے وہ آپس میں دونوں کی ملاقات بھی ہوئی اور اس موقع پہ جناب راسخ الہی ان کے صاحبزادے بھی ان کے ساتھ موجود تھے، پرویز الہی صاحب کے. اور وہاں پہ کپتان نے بھی بھائی کھل کے باتیں کی، لیکن اس کے جواب میں بڑے سیانے ہیں چودھری صاحب. انہوں نے آگے سے کیا کہا کہ بھائی ہم آپ کے ساتھ ہیں، آپ کو ٹینشن لینے کی کیا ضرورت ہے، ہم ساتھ، ہمارا لیڈر عمران خان ہے بھائی جان، کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے، ہم آپ کے ساتھ رہیں گے. لیکن بھائی جان ساتھ سود کوئی چکر نہیں، نیا جو ہے ڈوب گئی ہے، کوئی چکر نہیں ہے. لہٰذا دوسری طرف ناظرین کیا ہوا ہے کہ زرداری صاحب نے ناصر حسین شاہ کو، میں نے آپ کو بتایا تھا جس کی پلیئر کی بات بتائی تھی وہ ہے ناصر حسین شاہ، ان کو سندھ سے بلا لیا ہے، امپورٹ کر لیا ہے ادھر پنجاب میں. اور اب جناب جو مار دھاڑ اور جو کھینچا تانی ہے وہ ساری سیاست جو ہے وہ ناصر حسین صاحب کے تھرو جو ہے وہ ڈیل ہوگی. اور امید کرتے ہیں کہ آصف علی زرداری صاحب جیسے کہ ان کا ماضی ہے، مفاہمت بھی کرتے ہیں، جوڑ توڑ کے بھی ماہر ہیں اور کام سنوارنے میں کام بنانے میں ان کا کوئی ثانی نہیں ہے. تو اب جناب انہوں نے آفیشلی چارج سنبھال رہی ہے پنجاب کا. تو آپ دیکھیں پنجاب میں کیا کیا کرتے ہیں. تو ناظرین سیاست پر نظر رکھیں، لیکن یہ بات ذہن میں رکھیے کہ امپورٹنٹ وہ ہے، اہم وہ ہے اور قدر کرنے والا وہ ہے جو قدر کے لائق ہے، جو پاکستان کے ساتھ مخلص ہے. جو پاکستان کے ساتھ مخلص ہے وہ ہمارے آپ کے سر آنکھوں پر ہے. سوچئے سمجھیے ناظرین کہ پاکستان آپ سے